मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मुफ्ती साहब 18 ज़िलहिज्जा को हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत कलमनाक वाक़या पेश आया। हज़रत उस्मान साहबी हैं जिन पर दूसरे तो क्या अपने अहले सुन्नत के भी बहुत सारे हज़रात एतराज़ करते हैं, इनकी पॉलिसियों पर एतराज़ करते हैं। आप हज़रत उस्मान की शहादत के वाक़े और उनके फ़ज़ाइल बयान करें। आप पर अक़रिबा परवरी और अस्तग़फ़िरुल्लाह मुनाफ़क़त का इल्ज़ाम लगाए गए हैं। ये जो हज़रत उस्मान पे एतराज़ात करते हैं ना, इसमें सहाबा के ख़िलाफ़ बोलने का ये सिलसिला बर्रे सग़ीर में ये 70s के आसपास शुरू हुआ है। कुछ स्कॉलर पैदा हुए जुड़े सहाबा के ख़िलाफ़ अपनी ज़बानें खोली, तो उनका अंदाज़ बयान बड़ा ज़बरदस्त था, तहरीर जो अंदाज़ था, तो लोगों में बिलाखिर फिर सहाबा के ख़िलाफ़ ज़बानें खुल गईं और ये सिलसिला अब चल पड़ा है पाकिस्तान में। उनके बाद जो आए उनकी ज़बानें और खुली, उनके बाद जो आए उनकी ज़बानें और खुली। तो ये सारे एक जैसे बदतमीज़ हैं, समझ रहे हो। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, देखो किसी से सराहतन गुनाह होता है उसकी कोई तावील नहीं हो सकती, वो बिल्कुल 2 और 2 4 की तरह होता है। हज़रत उस्मान से ऐसा कोई गुनाह मनक़ूल नहीं है। और ग़ज़वा उहद में जो फ़रार हुआ था हज़रत उस्मान से, वो तो और भी बहुत सारे बड़े बड़े सहाबा से हुआ था, लेकिन उस फ़रार के बाद उन्होंने दोबारा रुजू किया, उस फ़रार की तलाफ़ी की, और फिर कुरान में उनकी तौबा नाजिल हुई कि अल्लाह ने इनकी ख़ता को मुआफ़ कर दिया है और उनको हौसला दिया अल्लाह ने। तो उसके बाद भी उन पे एतराज़ करना कि ग़ज़वा उहद से फ़रार हुआ था, ये आप गोया खुदा से आगे निकलने की कोशिश कर रहे हैं। फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो कुर्बानियाँ हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 दफ़ा दामाद बने हैं। एक बेटी आपने दी, उनके इंतकाल के बाद दूसरी बेटी दी। आज कोई ऐसा करता है? आपने एक दामाद को बेटी दी, बेटी का इंतकाल हो गया, तो कितनी बदगुमानियाँ फैलती हैं, यार इसने ख्याल नहीं किया होगा, बीमारी का इलाज नहीं किया होगा। हमारे नबी ने दूसरी बेटी दी, उनका भी इंतकाल हुआ, आपने फरमाया और भी बेटी होती तो मैं उस्मान को देता। इसके बाद खुदा की कसम जिगरा चाहिए हज़रत उस्मान के ख़िलाफ़ बोलने के लिए। बहुत ही कोई ख़ानदानी नीच होगा, कोई ख़ानदानी बदबख्त होगा, कोई ख़ानदानी यूँ समझे कि उसके नसब में खलल होगा, जो इस फजीलत के बाद क्या सैयदना उस्मान के ख़िलाफ़ एक लफ्ज़ बोले। और सुने आप सुलह हुदैबिया में क्या हुआ है। ये जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 सहाबा से मौत पे बैत ली थी, ये किसकी खातिर ली थी? उस्मान के खून की का बदला। देखो सुलह हुदैबिया में नबी जंग को टाल रहे हैं। नबी क्या कर रहे थे? जंग को टाल रहे थे। क्यों? आप सोच रहे थे हम 1400 हैं, सामने हजारों हैं। ग्राउंड रियलिटी ये है कि हम असबाब की दुनिया में इनसे लड़ नहीं सकते, लिहाजा जंग को क्या करो? टालो और इनसे मुआहदे करो मुशरिकीन से। यही हुआ ना आखिर में, यही हुआ ना आखिर में, ताकि आपको दूसरे कबाइल से लड़ने की फुर्सत मिले, दीन की तबलीग का मौका मिले। आपने अपने खिलाफ शर्तें मंजूर करके अरब से जंग को टाला है। लेकिन इस सुलह हुदैबिया से पहले क्या हुआ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान को मक्का भेजा सफ़ीर बना के। अफवाह फैल गई कि हजरत उस्मान को शहीद कर दिया गया है। हमारे नबी इतने गज़बनाक हुए कि थोड़ी देर के बाद जो आप सुलह कर रहे थे, तो आपने उन 1400 सहाबा से मौत पर बैत ले ली कि उस्मान के खून का बदला हम रायगा नहीं जाने देंगे। इससे आप अंदाजा लगाओ हमारे पैगंबर का उस्मान से रिश्ता क्या था कि उन 14 से मौत पर बैत की कि जब तक जिस्म में खून है हम इनसे लड़ेंगे, उस्मान का खून रायगा नहीं जाने देंगे। हमारे नबी की कदर में उस्मान की ये वैल्यू थी, सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु। और आगे अल्लाह ने आपकी एक फजीलत साबित करनी थी कि जब सुलह हुदैबिया हुई है, ये खबर तो पता चला गलत थी, हजरत उस्मान का पता चला जिंदा है। अब जब 1400 सहाबा जो हजरत उस्मान का तो उस वक्त कंफ्यूजन थी ना कि जिंदा है कि शहीद हो गए, लेकिन इम्कान था कि हो सकता है जिंदा हो। तो आप जब मौत पे बैत ले रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये देखकर कि अगर उस्मान मौजूद होते वो यकीनन बैत करते, तो आज इस फजीलत से उस्मान क्या हो रहे हैं? महरूम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ ऊपर रखा और अपना बायां हाथ नीचे रख के मौत पे बैत ली और फरमाया ये किसका हाथ है? उस्मान का। यहाँ 2 फजीलतें हजरत उस्मान के लिए साबित, 3 फजीलतें। नंबर 1, उस्मान का खून इतना कीमती कि उनके लिए मौत पर बैत की जा रही है।
ہلکا نہیں ہے حضرت عثمان کا خون نبی کی نظر میں. نمبر 2, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا یقین تھا کہ عثمان ہوتے تو موت پر لازمی بیعت کرتے, اتنا یقین. اور تیسری بات یہ, تبھی تو نبی نے اپنے ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ. تیسری بات یہ کہ آپ یہ بھی کر سکتے تھے, حضرت عمر سے کہہ سکتے تھے کہ عمر تم اپنا ہاتھ لے کر آؤ, میں اس کو عثمان کا ہاتھ فرض کر لیتا ہوں. ابو بکر تم اپنا ہاتھ لے کر آؤ, میں اس کو عثمان کا ہاتھ فرض کر لیتا ہوں. علی تم اپنا ہاتھ لے کر آؤ, میں اس کو عثمان کا ہاتھ فرض کر لیتا ہوں. یہ کسی سے بھی کہہ دیتے. حضرت بلال سے کہتے اپنا ہاتھ لے کر آؤ, میں اس کو, جب فرض ہی کرنا ہے تو کسی کا بھی ہاتھ ہو سکتا ہے نا. کیا خیال ہے بھائی؟ نبی نے فرمایا نا نا نا, آج عثمان کی فضیلت ثابت کروں گا. فرمایا کہ یہ ہاتھ کس کا ہے؟ اپنے. حالانکہ بیعت ہمیشہ دوسرا کسی اور کے. دیکھو فقہ کا ایک اصول ہے کہ ایک آدمی دو طرف سے وکیل نہیں ہو سکتا, دو طرف سے وکیل نہیں ہو سکتا. ٹیکنیکل پوائنٹ کی بات ہے, نوٹ کریں اس کو آپ. دیکھو اس نے مجھے وکیل بنایا کہ مفتی صاحب میرے لیے بازار سے ایک گھڑی خرید لو, میرے لیے بازار سے ایک گھڑی خرید لو. نمائندہ بن گیا. اب میں جاؤں گا بازار سے گھڑی خریدوں گا, ایک بندہ مجھے گھڑی بیچے گا اور میں ان کو دے دوں گا لا کے. میں نمائندہ وکیل کس کا ہوں؟ ان کا. ان سے میں پیسے لوں گا. کیا تھا, میرے پاس یہ گھڑی رکھی ہوئی تھی, یہ میری ہی گھڑیوں کی دکان ہے, میں گھڑی بیچنے کا وکیل بھی خود اور گھڑی خریدنے کا وکیل بھی خود. یہ شرعاً جائز نہیں ہے. یعنی میں نے اپنی ہی گھڑی پہنا دی ان کو, ٹھیک ہے نا. ایک آدمی دو طرف سے وکیل نہیں ہو سکتا. معاملات میں, خرید و فروخت کے خاص طور پہ معاملات میں دو طرف سے وکیل نہیں ہو سکتا, کیونکہ خریدار بھی میں ہوں, سیلر بھی میں, بائر بھی میں. ایسا نہیں ہو سکتا. بائر کوئی اور ہوگا, سیلر کوئی اور ہوگا. جی اس میں دھوکہ کا امکان ہے نا, کہ یہ کیا بات ہے کہ بھئی آپ خود ہی خرید رہے ہیں خود ہی بیچ رہے ہیں, یہ تو عجیب سی بات ہو گئی نا. یعنی میں اپنے آپ سے ہی طے کر رہا ہوں کہ یہ گھڑی میں وسیم بھائی کی طرف سے خرید رہا ہوں, اپنے ہی آپ سے. ایسا نہیں ہوتا. یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خلاف قیاس کام کیا ہے. بیعت کرنے والا ہمیشہ دوسرا ہوتا ہے. اگر عثمان موجود نہیں تھے اور بیعت لینے والے پیغمبر تھے, تو عثمان موجود نہیں تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف سے کسی اور کو نمائندہ بناتے, تاکہ وہ ان کا وکیل بن جاتا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود تھے بیعت لینے کے لیے. نبی نے بیعت لینے کے لیے خود موجود ہیں, اور یعنی بیعت لینے کے لیے, اور جو بیعت کرنے والے ہیں ان کے وکیل بھی آپ خود ہی بنے ہیں. یہ خلاف قیاس کام کیا ہے جو عام حالت میں جائز نہیں ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان کی فضیلت کو ثابت کرنے کے لیے کہ میرے ہاتھ کے علاوہ میں کسی اور ہاتھ کو عثمان کا ہاتھ قرار نہیں دے سکتا. خلاف قیاس ہوگا تمہارے لیے, میرے لیے یہی عین قیاس ہے کہ اب کسی اور کا ہاتھ کو میں عثمان کا ہاتھ قرار نہیں دے سکتا. اس سے بڑی فضیلت کیا ہوگی یار. پیغمبر نے اپنا ہاتھ اوپر رکھ کے اپنے ہاتھ پہ رکھا اور فرمایا یہ ہاتھ کس کا ہے؟ عثمان کا ہاتھ ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس کے بعد بھی کوئی سیدنا عثمان پہ طنز کرے تو وہ کسی نیچ نسل کا ہو سکتا ہے, سمجھ رہے ہو نا, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہو سکتا. تو اس کے بعد بھی اگر کوئی اور بہت زیادہ فضیلت ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ, عشرہ مبشرہ میں تیسرے نمبر پہ حضرت عثمان کا نبی نے ذکر کیا. اور حضرت عثمان کی قربانیاں آج بھی آپ کو مکہ مدینہ میں, سعودی عرب میں حضرت عثمان کے وقف کنویں ملیں گے آپ کو. اور کتنی فضیلت سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. تو میرا مقصد ابھی فضائل سنانا نہیں ہے, وہ فضائل پر بیان تو 6 گھنٹے بھی کم ہے. میرا مقصد تو جو غیر خاندانی ہے ان کا غیر خاندانی ہونا بتانا ہے, کہ نیچ نسل کے لوگوں سے آپ کیا رہیں, ہوشیار رہیں. ان کو سنے ہی نہیں, ان کم بختوں کو.